मदीने का एक मोहल्ला था, यहाँ यहूदी रहते थे। कहते हैं वहाँ का वो रहने वाला शख्स, अचानक मेरी आँख खुली तो ठंडी ठंडी हवाएं, अचानक मैंने आंखें खोली तो खजूरों के लंबे चौड़े दरख्त, फरमाया मैंने देखा तो पहाड़ियां भी मुअत्तर मुअत्तर सी, फिजाएं भी करम करम वाली, अता ही अता। कहते हैं दो आंसू गिरे और मैं हंस पड़ा, आंखों में आंसू, लबों पे मुस्कुराहट। हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं वो कहने लगा तुझे क्या हुआ? सारे रास्ते तो बोत था, अब क्या हुआ? मैंने कहा मेरी थकावटें उतर गई हैं, मेरी रियाजतों का सवाब मिल गया है, मेरी इबादतों का अजर, फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, मुझे गोहरे मुराद मिल गया। कहते हैं उसने मुझे वहां रखा, काम काज कराने लगा, वक्त गुजरता गया। एक दिन खजूरों ऊपर चढ़ के मैं खजूरें तोड़ रहा था, मस्त था, थोड़ी थोड़ी अरबी मैंने सीख ली, हल्की फुल्की बातें समझने लगा, जवाब देने लगा, फारसी नस्ल था। कहते मैं खजूरें तोड़ रहा था, मेरे मालिक का भाई दौड़ा दौड़ा आया, तवज्जो है आपकी, आया आगे कहने लगा भाई पता है तुझे क्या हुआ है? पता? कहता मैंने कोई तवज्जो नहीं दी, ये रोज ऐसी बातें, पता है ताजा खबर क्या है? क्या हुआ? कहने लगे वो जिसने दावा किया था ना नबूवत का, वो मदीने आ गया है। वो जिन्होंने दावा किया था ना नबूवत का, वो मदीने आ गए हैं। हजरत सलमान फारसी कहते हैं जो खजूरें मैं तोड़ रहा था वो मेरे हाथ से गिर गई। यूं लगा कि जैसे किसी ने आके ना किसी ने आके कहा हो कि चल तुझे हुजूर ने बुलाया है। फरमाते मेरे हाथ कांपने लगे। वो कहने लगा किधर है वो? कहने लगा वो वादी कुबा है ना, आज भी जाके कोई देखे कुबा का माहौल, आज भी जाके कोई देखे कुबा का माहौल। ताला अल बदरु अलैना की सदा आती है, ताला अल बदरु अलैना की सदा, कि हम हैं बच्चियां नज्जार के, वो नन्ही बच्चियां जो बैठकर वहां दफ बजाती थी, रसूले पाक की जानिब इशारे करके गाती थी कि हम हैं बच्चियां नज्जार के आली घराने की, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। हम हैं बच्चियां नज्जार के आली घराने की, खुशी है आमिना के लाल के तशरीफ लाने की। हजरत सलमान फारसी कहते कबाब, कहते मैं झट से छलांग लगा के उतरा। पहले मैं आया करता था पकड़ पकड़ के, छलांग लगाई जमीन पे, और मैंने अपने मालिक से कहा ये क्या कह रहा है? कहते उसने थप्पड़ मारा, चल अपना काम कर। कहते पहले वो मारता था तो दुख होता था, आज पता ही नहीं चला, आज पता ही नहीं चला। हमारे जहाज में एक बाबा जी बैठे थे, जहाज में बुजुर्ग बैठे थे, उनसे किसी ने कहा थक तो नहीं गए? कहने लगे मेरी 11वीं हाजिरी है, थक बड़ा गया हूं, पर जब गुंबद पे नजर पड़ती है थकावटें उतर जाती है, कोई थकावट नहीं रहती। हजरत सलमान फारसी कहते उसने मारा, कोई पता नहीं चला। मैं इंतजार करने लगा कि जरा दिन जल्दी नहीं डल जाता, शाम जल्दी हो। कहते शाम हुई, छुट्टी मिली, खजूरें पल्लू में बांध ली और कुबा की जानब खरामा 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 खरामा, झुकी हुई नजरें, कांपते हुए मेरे लब। और मैं जब पहुंचा, कहते खजूर के दरख्त के नीचे हुजूर बैठे हैं, बाईं जानब चिराग जल रहा है और दाई जानब सैयदना सिद्दीक अकबर बैठे हैं। फरमाते मैं पहुंचा, पहली नजर हुजूर के चेहरे पे, झुकी हुई नजरें, नूर से ज्यादा रोशनी यहां से छीन रही है। फरमाते लगता है चांद भी शर्मा शर्मा के पीछे हट रहा है। सादा सा लिबास, खुशबुओं ने आगे बढ़ के इस्तकबाल किया। फरमाते हैं यूं नजर पड़ी तो यूं लगा जैसे ये तो मुझे सदियों से जानते हैं, सदियों से कुन फयकून अजे कल दी गल ले, असां पहलों प्रीत रलाई। फरमाया लगा ये पहले से जानते। फरमाते हुजूर ने मुस्कुरा के फरमाया आइए आइए, इतने जुमले। फरमाते मैं बैठ गया, खजूरें निकाल के दी और मैंने कहा हुजूर सदके किए। फरमाते हैं चूंकि निशानियां बताई थी ना, 2 निशानियां ये थी कि सदका नहीं खाएंगे, दूसरी निशानी तोहफा ले लेंगे, तीसरी निशानी के कमर के पीछे मोहर नबुव्वत होगी।
حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا, کھجوریں پیش کی, کہا حضور صدقے کی ہیں. حضور نے میری طرف دیکھا تو مسکرائے اور بڑا کھل کے مسکرائے. فرمایا ابو بکر لوگوں میں بانٹ دو. فرماتے ہیں چہرہ میری طرف ہے, باتیں ابو بکر سے ہو رہی ہیں. سمجھایا تو مجھے جا رہا ہے نا. کہا ابو بکر لوگوں میں, تمہیں پتہ بھی ہے میں صدقہ نہیں لیتا. کہتے ہیں ایک نشانی پوری ہو گئی, دودھ کا پیالہ آیا, ایک گھونٹ مصطفیٰ نے لگایا, باقی سارا ہی مجھے عطا فرما دیا. فرماتے ہیں موجیں لگ گئی, میری موجیں لگ گئی. ساری رات تو نیند نہیں آئی لذت میں, اور اگلا سارا دن نیند نہیں آئی شام کے انتظار میں. کہتے ہیں پھر شام ہوئی, پھر پلو میں کھجوریں باندھی, پھر خرامہ خرامہ چل پڑا. فرماتے ہیں سارے مل مل کے جا چکے ہیں, پتہ نہیں حضور کس کا انتظار کر رہے ہیں. سارے جا چکے, شام ہو گئی. میں پہنچا, بیٹھا سامنے, میرے مصطفیٰ نے دیکھا, فرمایا آئیے. میں نے کھجوریں کھولی, نکالی, میں نے کہا حضور تحفہ ہے. فرماتے ہیں حضور کھول کے مسکرائے, گویا حضور میری سوال کا جواب دے رہے ہوں کہ مجھے پتا ہے تو کیا کر رہا ہے. کھول کے مسکرائے, کھجور نکالی, کھائی, دوسری بھی کھائی, تیسری بھی کھائی. فرماتے ہیں مجھے یاد نہیں 10 کھائی کہ 11 کھائی. میرا لایا تحفہ حضور نے استعمال فرمایا. فرماتے ہیں میرا جی نہ کرے آنے کو, دل نہ کرے, لیکن مجبوری تھی, غلام تھا, لوٹ آیا واپس. اگلے دن حضور آ گئے جہاں آج مسجد نبوی ہے, جہاں آج مسجد نبوی ہے, جنت البقیع جہاں قبرستان ہے, وہاں حضور بیٹھے. فرماتے ہیں میں شام کو چلا تو دل میں خیال آیا مور نبوت کیسے دیکھوں گا. 2 نشانیاں تو پوری ہو گئی, تیسری کیا ہے, سارے بولے. فرماتے ہیں وہ ہے 2 کندھوں کے درمیان, کیسے جرت کروں گا کہ حضور دکھائیں, کیسے کہوں گا کہ سونیا مور دیکھنی ہے. کہتے ہیں پھر دعائیں کرنے لگا دل ہی دل میں, یا اللہ ہوا چلا دے, دل ہی دل میں نا ہوا چلا دے مولا, اور حضور کی قمیض مبارک کٹ جائے میں مور دیکھ لوں. کبھی دل میں خیال آیا کوئی صحابی آ کے کہے حضور کمر کو ہاتھ لگانے کو دل کرتا ہے. کبھی خیال آئے کہ حضور خارش کرنے کے لیے ہی ذرا دستے مبارک پیچھے کریں, کوئی تو بات بنے. فرماتے ہیں سارے رستے میں منصوبہ بندی کرتے آیا, لیکن کیا خبر تھی مجھے کہ ساری باتیں تو مصطفیٰ کے پاس پہلے سے موجود ہوتی ہیں. فرماتے ہیں میں گیا, توجہ ہے ساتھیو, کہتے میں گیا حضور کے سامنے بیٹھنے لگا. حضور نے فرمایا سلمان پیچھے آ, یہ تیری جگہ نہیں, تو پیچھے آ. فرماتے ہیں میں وہاں سے اٹھا, پیچھے گیا. جیسے ہی میں پیچھے گیا حضور نے قمیض پکڑی, مور نبوت اٹھائی, میں نے کھل کے دیکھا, کھل کے چوما, کھل کے پیار کیا. پھر حضور نے بازو تھاما, فرمایا بس بھی کر, بس بھی کر. فرمایا نبی کریم کے قدموں میں سر رکھا اور میں پھوٹ پھوٹ کے رویا. میں نے کہا سونیا میری حیات کا افسانہ پوچھنے والوں, کہیں کہیں سے یہ قصہ پڑھا نہ جائے گا. سونیا میں اصفہان سے چلا تو شام آیا, آقا میں شام سے چلا تو موصل پہنچا, موصل سے نشیبان آیا, وہاں سے میں تموریاں آیا. حضور پھر میں بکا, میں نے کسی کے جانوروں کو چارہ ڈالا, کسی کے گھر میں صفائی کری, کسی کے جوتے صاف کیے, کسی کے کپڑے دھوئے. بک بک کے آیا ہوں, بک بک کے پہنچا ہوں, مجھے جم کے قدم چومنے دے حضور, مجھے آج جی بھر کے زیارتیں کرنے دے. فرماتے حضور نے اٹھایا, اور جب میرے رسول نے میرا ماتھا چوما, حضور نے جب میری پیشانی پہ بوسہ دیا, تو فرماتے ہیں پھر میں نے پڑھا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ. فرماتے ہیں پھر میں جانوں اور حضور